नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िहि व नफ़्ख़िहि व नफ़सिहि बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वल्लज़ीना युअतूना मा आतौ व क़ुलूबुहुम वजिलतुन अन्नहुम इला रब्बिहिम राजिऊन। तर्जुमा कुरान का सबक आज इंशाअल्लाह हम सूरह मुमिनून आयत नंबर 60 से पढ़ेंगे। वल्लज़ीना वो लोग युतूना जो देते हैं, मा आतऊ जो कुछ भी वो सदका करते हैं, व क़ुलूबुहुम उनके दिल डर रहे होते हैं, अन्नहुम इला रब्बिहिम राजिऊन के बेशक वो अपने रब की तरफ लौटने वाले हैं। अम्मी आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने पूछा था नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये आयत पढ़ के कि अल्लाह के पैगम्बर क्या वो सदका करने के बाद क्या वो कोई गुनाह करते हैं, चोरियाँ करते हैं, ज़िना करते हैं, कि वो डर रहे होते हैं कि हम अपने रब की तरफ लौटने वाले हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला नहीं या बिन्त सिद्दीक, ए सिद्दीक की बेटी ऐसे नहीं है, बल्कि बात यह है कि ये लोग नमाजें पढ़ते हैं, ये लोग ज़कात अदा करते हैं, ये लोग हज करते हैं, ये लोग अल्लाह की फरमाबरदारी करते हैं और फिर भी डर रहे होते हैं। ये है मोमिनों की सिफ़त। सूरह मुमिनून है ना, मोमिनों की सिफ़ात यहाँ बयान हो रही हैं। पिछले रुकू में भी हमने पिछले सबक में भी पढ़ा था। मोमिनों की सिफ़ात हैं कि मोमिन वो है जो नमाज पढ़ के अल्लाह से डरता है, सदका करके अल्लाह से डर रहा होता है, हज करके अल्लाह से डरता है, अल्लाह की फरमाबरदारी करने के बाद भी उसे अल्लाह का डर लगा होता है। क्यों? कि कहीं मेरा सदका रद्द न कर दिया जाए, अगर अल्लाह ने मेरी नमाज को कबूल न किया तो मेरा क्या बनेगा, उसे ये डर होता है। यह है मोमिन की सिफत। और मुनाफिक वो करता गुनाह है, गुनाह करने के बाद भी उसको कोई फिक्र नहीं होती और वो कहता है अल्लाह गफूर रहीम है। मोमिन ये है कि वो नेकियां करने के बावजूद भी डर रहा होता है कि अगर अल्लाह ने मेरे सदक़े को कबूल न किया तो मेरा क्या बनेगा, अल्लाह ने नमाज कबूल न की तो क्या बनेगा, मेरी नमाज तो ख्यालात में उलझी हुई और मेरा सदका पता नहीं अल्लाह की शान के लायक है या नहीं है। ठीक है ना, अपने अंदर ये खूबी पैदा करें, निडर न बने। मोमिन अल्लाह से हमेशा डरने वाले होते हैं, उनके दिल डर रहे होते हैं, सदका करते हैं और उनके दिल डर रहे होते हैं कि बेशक वो अपने रब की तरफ लौटने वाले हैं। और इन्हीं के बारे में अल्लाह फरमाते हैं उलाइका युसारिऊना फिल खैरात, ये क्या हैं? यही वो लोग हैं युसारिऊना जो जल्दी करते हैं भलाई के कामों में, नेकी के कामों में। सदका करना है आगे, नमाज पढ़नी है आगे, मस्जिद बनानी है आगे, नेकी के कामों में बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं। वहुम लहा साबिकून, नेकी के कामों में आगे बढ़ने वाले, सबकत करने वाले होते हैं। वला नुकल्लिफु नफ्सन, अल्लाह फरमाते हैं हम किसी नफ्स को मुकल्लफ नहीं बनाते, किसी को मजबूर नहीं करते, नफ्सन किसी नफ्स को, इल्ला वुसा, मगर उसकी वुसअत के मुताबिक। इस्लाम के जितने भी अहकामात हैं वो वैसे हैं, हर इंसान उसको कर सकता है। अगर किसी इंसान के साथ कोई मजबूरी है, कोई ख़ास मौक़े और हालात हैं तो उनके साथ साथ इस्लाम के अहकाम में भी चेंजिंग आ जाती है। मसलन नमाज पढ़नी है, एक बीमार बंदा है वो खड़ा नहीं हो सकता तो बैठ के पढ़ ले, मुसाफिर है तो दो नमाजें इकट्ठी कर ले। इसी तरह रमज़ान के रोज़े हैं, बीमारी आ गई है तो बाद में रख लें, ठीक है ना। वलदैना, और हमारे पास ऐसी किताब है यंतिक जो बोलती है बिलहक़, हक़ के साथ, वहुम ला युज़लमून, और वो जुल्म नहीं किए जाएंगे। बल क़ुलूबुहुम फ़ी गमरा, बल्कि उन काफिरों के दिल फ़ी गमरा, गफलत में है, मिन हाज़ा, इस कुरान से, वो इस कुरान को नहीं सुनते, उनके दिल गाफिल हैं। वलहुम अअमालुम मिन दूनि ज़ालिका हुम लहा आमिलून, उनके लिए उनके बातिल अमल हैं, बुरे अमाल हैं, मिन दूनि ज़ालिक, इसके अलावा। एक तो कुरान नहीं सुनते, ये बहुत बड़ा जुर्म है उनका, ये जो कुरान नहीं सुनते और कुरान से गाफिल हैं, ये भी जुर्म है। इस जुर्म का सबब बनने वाले पीछे और गुनाह हैं जो उन्होंने गुनाह किए हुए हैं। हुम ला आमिलून, जो वो अमल करने वाले हैं। हत्ता इज़ा अखज़ना मुतरफ़ीहिम, यहाँ तक कि जब हम पकड़ेंगे मुतरफ़ीहिम, इनके खुशहाल लोगों को, अपने अजाब के साथ, इज़ा हुम यजअरून, उस वक्त वो चीखो पुकार करेंगे और अल्लाह को बुलाएंगे, लेकिन उस वक्त उनका बुलाना कोई फ़ायदा उन्हें नहीं देगा। ला तजअरुल यौमा इन्नकुम मिन्ना ला तुनसरून, फिर उस वक्त कहा जाएगा कि अब मत चीखो, अब मत पुकारो अल्लाह को आज के दिन, इन्नकुम मिन्ना ला तुनसरून, यकीनन तुम अब हमारे पास से तुम्हारी कोई मदद नहीं की जाएगी। कद कानत लकुम आयाती, तहकीक तुम्हारे पास आयतें आई थीं, तुतला अलैकुम, तुम्हारे ऊपर तिलावत की जाती थीं, फकुंतुम अला आकाबिकुम तनकिसून, तुम उस वक्त आयतें सुनकर अपनी पीठ के बल फिर जाते थे, अपनी एड़ियों के बल पीठ फेर लेते थे और आयतें नहीं सुना करते थे। मुस्तकबिरीन बिही सामिरन, तकब्बुर करते हुए इस कुरान के साथ, सामिरन, और इसको अफसाना कहते हुए। अपनी मजलिसों में जब रात को जाते तो कहते ये तो अफसाना है, पिछले लोगों की किस्से और कहानियाँ हैं,
تہجرون، اور تم بےہودہ گوئی کرتے تھے، اس کو مذاق سمجھتے تھے، تمسخر کرتے تھے اس قرآن کے ساتھ۔ افلم یدبر القول، کیا پھر انہوں نے غور نہیں کیا قرآن میں، اس بات میں، قولہ اس قرآن میں انہوں نے تدبر نہیں کیا۔ ام جاءہم، یا آیا ہے ان کے پاس، ما لم یأتی آباءہم الاولین، جو نہیں آیا تھا ان سے پہلے ان کے باپ داداؤں کے پاس۔ ام لم یعرفوا رسولہم، کیا انہوں نے نہیں پہچانا رسول کو، فہم لہو منکرون، تو اس کے وہ منکر ہو گئے ہیں۔ ام یقولون بہ جنہ، کیا وہ کہتے ہیں کہ اس رسول کو جنون ہے، بلکہ بات اصل یہ ہے، جاءہم بالحق، وہ آیا ان کے پاس حق لے کر، وَأَكْثَرُهُمْ لِلْحَقِّ كَارِهُونَ، اور ان کے اکثر لوگ اس حق کو پسند نہیں کرتے۔ وَلَوِ اتَّبَعَ الْحَقُّ أَهْوَاءَهُمْ، اور اگر وہ پیروی کرتے حق کی، اگر پیروی کرتا حق اہواہم، ان کی خواہشات کی، لفسدت السماوات والارض، تو البتہ خراب ہو جاتا زمین و آسمان کا نظام، کہ وہ سمجھتے ہیں کہ قرآن ان کی مرضی کے خلاف اتر رہا ہے نا، ان کی خواہشات نفس کے خلاف ہے۔ وہ کہتے تھے کہ ہماری مرضی کے مطابق ہو تو پھر تو ہم مانیں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اگر حق بھی ان کی خواہشات کے مطابق ہو جاتا تو پھر تو زمین و آسمان کا سارا نظام بگڑ جاتا، فساد ہو جاتا۔ وَمَن فِيهِنْ، اور جو کچھ بھی اس میں ہے سب میں فساد آ جاتا۔ بَلْ آتَيْنَاهُمْ بِذِكْرِهِمْ، بل اتیناہم، بلکہ ہم لائے ہیں اس نصیحت کو، فہم عن ذکرہم معرضون، پس وہ اس ذکر سے اعراض کرنے والے ہیں۔ ام تسألہم خرجا، کیا آپ سوال کرتے ہیں ان سے کسی اجرت کا، مزدوری کا، فخراج ربک خیر، پس آپ کے رب کی جو اجرت ہے، جو آپ کے رب کا جو اجر ہے، خیر، وہ بہتر ہے، ہوا خیر وہو خیر الرازقین، اور وہ سب سے بہترین رزق دینے والا ہے۔ وَإِنَّكَ لَتَدْعُوهُمْ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، اور بے شک آپ بلاتے ہیں ان کو سیدھے راستے کی طرف۔ وَإِنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ، اور بے شک وہ لوگ جو نہیں ایمان لاتے آخرت پر، عَنِ الصِّرَاطِ لَنَاكِبُونَ، وہ سیدھے راستے سے ہٹنے والے ہیں۔ وَلَوْ رَحِمْنَاهُمْ، اور اگر ہم رحم کریں ان پر، وَكَشَفْنَا مَا بِهِمْ مِنْ ضُرٍّ، اور ہم دور کر دیں ان سے، من ضُرٍّ، کوئی بھی تکلیف، ان کی تکلیفوں کو ہٹا دیں، تو پھر لَلَجُّوا، تو وہ ضرور ڈٹ جائیں گے، اصرار کریں گے، فی طغیانہم، اپنے سرکشی اور بغاوت میں، یعمہون، بھٹکتے ہوئے، کہ اگر ہم ان پر رحم کریں اور ایک عذاب کو ہٹا دیں تو پھر بھی ان کی حالت اور کیفیت یہی ہوتی ہے۔ وَلَقَدْ أَخَذْنَاهُمْ بِالْعَذَابِ، اور البتہ ہم نے پکڑا انہیں عذاب کے ساتھ، فَمَا اسْتَكَانُوا لِرَبِّهِمْ، تو انہوں نے عاجزی اختیار کی اپنے رب کے سامنے، اور وہ گڑ گڑائے بھی نہیں، حَتَّى إِذَا فَتَحْنَا، یہاں تک کہ ہم نے کھول دیا ان پر، باباً، دروازہ، ذا عذاب شدید، بہت سخت عذاب والا، اذا ہم فیہ مبلسون، کہ اس میں وہ نا امید ہو گئے۔ اسی رکوع میں پیچھے ہم نے پڑھا تھا نا، میں نے بتایا کہ اللہ کا قانون یہ ہے کہ اللہ رب العالمین جب کسی قوم کو ہلاک کرتے ہیں تو شروع میں پہلے سیٹ اپ پر نہیں کرتے، بلکہ پہلے چھوٹے چھوٹے عذاب آتے ہیں، تکلیفیں اور آزمائشیں آتی ہیں، تاکہ یہ پلٹ آئیں، لعلہم یتضرعون، تاکہ یہ عاجزی اختیار کریں، تضرع کریں۔ اگر جو عاجزی اختیار کریں، گڑ گڑائیں، روئیں، توبہ کریں، واپس پلٹ آئیں، معافی مانگیں، تو اللہ تعالیٰ وہ عذاب ہٹا دیتے ہیں۔ لیکن اگر نہ معافی مانگیں تو اللہ رب العالمین پھر وہ چھوٹے چھوٹے عذاب ختم کر کے ان کو پھر فراوانی عطا کرتے ہیں اور خوشحالی عطا کرتے ہیں، پھر اس میں وہ بالکل ہٹ دھرمی کی انتہا پر پہنچ جاتے ہیں اور اللہ کی بغاوتوں کی انتہا کرتے ہیں، تو پھر وہ عذاب آتا ہے جو ان کو مل یا میٹ کر دیتا ہے۔ یہ وہی عذاب کا ذکر ہے، حتی اذا فتحنا علیہم بابا ذا عذاب شدید، یہاں تک کہ وہ دروازہ کھول دیا گیا جو سخت عذاب والا تھا، اذا ہم فی مبلسون، پھر اس میں وہ اسی وقت اچانک وہ نا امید ہو گئے۔ یہاں تک رکوع بھی ہمارا کمپلیٹ ہوا، آگے انشاءاللہ ہم اگلے سبق میں پڑھیں گے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پڑھنے، سمجھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق دیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔